प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद बिलिसानिन नबिय्यिल करीमिल अमीनिल क़सीमिल जसीमिल नईमिर रऊफ़िर रहीम। यरफ़इल्लाहुल्लज़ीना आमनु मिनकुम वल्लज़ीना ऊतुल इल्म दरजात। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुन नबिय्युल करीमुल अमीन। बुजुर्गान मोहतरम, मुअज़्ज़ज़ सामिन हज़रात, मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, दोस्तों, बुजुर्गों और मेरी माएँ और बहनें, सबसे पहले तो अल्लाह तबारक तआला का लाखों करोड़ों बेहद बेहिसाब शुक्र अदा करते हैं कि जिसने आज हम सबको इस बाबरकत ईमानी, नूरानी और रूहानी मजलिस में हाज़िरी की सआदत अता फरमाई। और आप सब इस वक्त मुबारकबाद के मुस्तहिक़ हैं कि अल्लाह तबारक तआला ने आप सब का इंतखाब फरमाया इस नेकी के काम के लिए और इस अच्छी नेक मजलिस में शरीक होने के लिए अल्लाह ताला ने इंतखाब फरमाया। यकीनन बंदा उतनी देर तक कोई भी नेकी नहीं कर सकता जब तक अल्लाह ताला की पाक बारगाह से तौफीक न मिले। इस वाले से सही बुखारी शरीफ के हदीस पाक है कि आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, मैं युरिदिल्लाहु बिही खैरन युफ़क़्क़िहु फ़िद्दीन। फरमाया कि अल्लाह ताला जिस बंदे के साथ भलाई करने का इरादा फरमा लेता है और जिस बंदे को अल्लाह ताला अपनी खैर अता करने का इरादा फरमा लेता है, युफ़क़्क़िहु फ़िद्दीन, अल्लाह ताला उसे दीन में समझ बूझ अता फरमा देता है। दीन की समझ बूझ उसे अता फरमा देता है। गोया आज दीन सीखने के लिए हमें ये मौका मिला और आज हम सब बैठे हुए हैं, तो ये इस बात की दलील है कि अल्लाह ताला ने हम सब को अपनी खैर, अपनी भलाई, अपनी रहमत और बरकत अता करने का इरादा फरमा लिया है। और यकीनन यहाँ हमारा बैठना ये इस बात की दलील है कि अल्लाह ताला का फ़ज़ल और उसका करम हम सब के शामिल हाल हो चुका है। आपके लिए एक दीनी प्रोग्राम शुरू करने का इरादा है, तो आज इस मजलिस में उस प्रोग्राम का तारुफ आपकी खिदमत में पेश किया जाएगा कि इस प्रोग्राम में हमने क्या सीखना है और कैसे सीखना है।
کیا کیا چیزیں سیکھنی ہیں، ان کی اہمیت کیا ہے، اس والے سے جو ہے وہ چند چیزیں آپ کی خدمت میں پیش کی جائیں گی. اس کے بعد پھر فیصلہ آپ کے ہی ہاتھوں میں ہوگا. آپ کہیں گے تو ہم اس پروگرام کو باقاعدہ شروع کر لیں گے. اس سے اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ہمیں سمجھ آ رہی ہے اور اس سے ہمیں فائدہ حاصل ہوگا تو اس کی ضرورت ہے، تو پھر انشاءاللہ العزیز کو ہم آگے جاری و ساری کریں گے، نہیں تو پھر اس کا کوئی اور متبادل سوچ لیں گے. تو سب سے پہلے اس کورس کے تعارف کی طرف چلتے ہیں. تو یاد رکھیں کہ اس کورس کا جو فوکس ہے ہمارا وہ دو چیزیں ہیں، قرآن اور نماز. کتنی چیزیں ہیں؟ دو چیزیں. کون کون سی بولیں؟ قرآن اور نماز. میرے بزرگ بھی تشریف فرمائے تو بزرگ جو ہے وہ سرپرستی فرمائیں گے، ٹھیک ہے، اس سارے کورس کی اور اس مجلس کی جو ہے بزرگ سرپرستی فرمائیں گے. اور میں ان سے یہ امید کرتا ہوں جو کمیاں خامیاں یہ دیکھیں گے بعد میں اس کی کریکشن بھی کر دیں گے، اصلاح بھی کر دیں گے. تو اس والے سے اس کورس کا جو ہمارا مرکزی پوائنٹ ہے، جو فوکس ہے، وہ ہمارا قرآن اور نماز. سب بولیں قرآن اور نماز. تو لیکن ہمیں چار چیزیں اس کورس میں سیکھنی ہے اور زیادہ توجہ ہماری ہوگی وہ قرآن اور نماز. تو گویا آپ مختصر کہہ سکتے ہیں کہ اس کورس کے چار حصے ہیں، ٹھیک ہے. ایک قرآن، اور اس کے بعد نماز، اس کے بعد احادیث، اور تیسری چیز دعائیں. یہ چار چیزیں سمجھ لیں اس کورس کا حصہ ہیں. سب سے پہلے قرآن میں ہم نے کیا سیکھنا ہے؟ قرآن مجید کے اندر اس کی قرات، اس کو کیسے پڑھنا ہے، اس کی ادائیگی کا طریقہ کار کیا ہے. اس کے لیے باقاعدہ مدرسوں میں کئی سالوں پر مشتمل کورسز کروائے جاتے ہیں جس کو تجوید و قرات کے کورسز کہتے ہیں. وہ چیزیں ادھر نہیں ہوں گی. ادھر ہم نے صرف شارٹ مختصر قاعدے کلیے ہوں گے، آسان سے آسان لفظوں میں وہ آپ سنیں گے اور اس سے ہم بہت زیادہ اپنی غلطیوں کی اصلاح کر لیں گے. تو وہ چیزیں ہم نے سیکھنی ہے. اس کے بعد دوسری نماز میں دو چیزیں ہم نے سیکھنی ہے. ایک تو نماز پڑھنے کا طریقہ کار مکمل، نماز پڑھنے کا مکمل طریقہ کار عملی پریکٹیکلی، کہ مثال کے طور پر ہاتھ کہاں تک اٹھانے ہیں، جب نماز شروع کیسے کرنی ہے، نماز سے پہلے نیت کرنی ہے تو نیت کیسے کرنی ہے، پھر ہاتھ کہاں تک اٹھانے، ہاتھ کہاں باندھنے، باندھنے کا طریقہ کار کیا ہے، اللہ حاضر کیا. اسی طرح بقیہ تمام نماز کی جو ہے وہ اس کے ارکان، نماز کے رکوع سجود وغیرہ کا طریقہ کار. اسی طرح احادیث میں ہم نے یہ سیکھنا ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے بہت سارے فرامین ہیں. ان میں سے کچھ فرامین وہ ہیں جو دو تین چار لفظوں پر مشتمل، بڑے خوبصورت فرامین. وہ الفاظ کے اعتبار سے تو چھوٹے ہیں لیکن معانی کے اعتبار سے اور مفاہیم کے اعتبار سے بہت بڑے، سبق کے اعتبار سے بہت بڑے، اس میں سبق بہت بڑا. تو وہ بھی انشاءاللہ العزیز کوشش ہوگی ہم زیادہ سے زیادہ، جیسے میری کوشش ہے کہ اس کورس میں منیمم جو ہے 40 حدیثیں ہم زبانی یاد کریں. میرا سوال یہ ہے کہ آپ حدیث کے بارے میں تھوڑا سا بتا دیں، حدیث ہوتی کیا ہے تاکہ یہاں پہ جو بچے یہاں پہ ہم کو سمجھ آ جائے. حدیث، ہاں جی، حدیث سے مراد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال، آپ کے فرامین، آپ کے ارشادات، جو آپ نے باتیں ارشاد فرمائی ہیں وہ احادیث کہلاتی ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد دعائیں، جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام مختلف مواقع پر دعا مانگتے رہے. مثلا مسجد میں داخل ہونے کی دعا، مسجد سے باہر آنے کی دعا، گھر میں داخل ہونے کی دعا، گھر سے باہر آنے کی دعا، کھانا کھانے سے پہلے کی دعا، کھانا کھانے کے بعد کی دعا. ٹھیک ہے. اسی طرح بیت الخلاء، واش روم میں جانے کی دعا، باہر آنے کی دعا، اللہ حاضر قیاس. اسی طرح بقیہ اور بہت ساری دعائیں. تو وہ بھی ہم جو ضروری دعائیں ہیں جن کا سامنا ہمیں روزمرہ زندگی میں رہتا ہے تو وہ دعائیں بھی انشاءاللہ العزیز ہم زبانی یاد کرنے کی کوشش کریں گے. یہ مختصر سا تعارف تھا. پہلے ذرا ہم قرآن پہ بات کر لیتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو بندہ میرے ذکر سے منہ موڑتا ہے، میرے ذکر سے اعراض کرتا ہے، منہ پھیر لیتا ہے یا میرا ذکر نہیں کرتا، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اسے فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَىٰ. اللہ تعالیٰ اسے دو سزائیں دیتا ہے. جو اللہ کا ذکر نہیں کرتا، اس کی یاد سے اپنا منہ پھیر لیتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اسے کتنی سزائیں دیتا ہے؟ بولیں
दो सजाएं देता है, एक सजा इस दुनिया में और एक सजा आखिरत में। दुनिया में उसे सजा क्या मिलती है? अल्लाह ताला फरमाता है जो बंदा मेरे जिक्र से मुंह मोड़ लेता है, दुनिया में अल्लाह सजा ये देता है कि फ़इन्न लहू मईशतन दनका, उसकी मईशत को, उसके रिस्क को, उसकी रोजी को तंग कर दिया जाता है, बरकत उठा ली जाती है। अब यहाँ पर एक सवाल ज़हन में आता है, बाज़ रात नमाज नहीं पढ़ते, अल्लाह का जिक्र नहीं करते, लेकिन इसके बावजूद उनके पास बहुत सारी चीज़ें हैं, तो इसका क्या मतलब हुआ? मतलब ये है कि वो जिक्र भी नहीं करते, तो अल्लाह ताला ने ये जो फरमाया ना मईशत, उनका रिस्क तंग कर दिया जाता है, इससे मुराद ये है कि उनके पास सारा कुछ होने के बावजूद दिल का सुकून नहीं होता, रूहानी और ईमानी सुकून नहीं होता। रूहानी और ईमानी सुकून से, कल्बी सुकून से वो महरूम होते हैं जो अल्लाह का जिक्र नहीं करते। वमन आरदा अन जिक्री, एक बात ये दुनिया में सजा मिलती है कि उस बंदे को कल्बी, रूहानी और ईमानी सुकून से, इत्मीनान से महरूम कर दिया जाता है। और आखिरत में सजा क्या मिलती है? फरमाया वनहशुरुहु यौमल क़ियामति अअमा, कुरान मजीद के लफ्ज़ हैं सूरह ताहा के 100वें पारा के। फरमाया वनहशुरुहु यौमल क़ियामति अअमा, क़यामत के दिन अल्लाह ताला उसे सजा, जो अल्लाह का जिक्र नहीं करता, उसकी याद से गाफिल रहता है, उसकी याद से, उसके जिक्र से मुंह मोड़ लेता है, अल्लाह ताला फरमाता है क़यामत के दिन उसे ये सजा दूंगा कि क़यामत के दिन उसे अंधा करके उठाऊंगा। वनहशुरुहु यौमल क़ियामति अअमा, ऐसे बंदे को क़यामत के दिन अल्लाह अंधा करके उठाएगा। हत्ता कि कुरान पाक के लफ्ज़ हैं क़ाल रब्बी लिमा हशरतनी अअमा, बंदा अल्लाह की बारगाह में अर्ज करेगा मौला तूने मुझे अंधा करके क्यों उठाया, तूने मुझे अंधा करके क्यों उठाया? वक़द कुन्तु बसीरा, मेरे पास तो आंखें थी, बेनाई थी, मुझे नजर आता था, दुनिया में मैं देखता था, मेरे पास आंखें थी, मुझे नजर आता था, तो तूने मुझे क़यामत के दिन अंधा करके क्यों उठाया? तो अल्लाह की पाक बारगाह से जवाब आएगा क़ाल कज़ालिका अततका आयातुना फनसीतहा व कज़ालिकल यौम तुनसा। जवाब क्या आएगा कि ए बंदे तू दुनिया में था, तेरे पास मेरा कलाम आया था, मेरा कुरान आया था, मेरी आयतें, मेरे फरामीन वो तेरे पास आई, अतत का आयातुना, हमारी आयतें तेरे पास आई, फनसीतहा, तूने हमारी आयतों को भुला दिया, मेरे कलाम को भुला दिया और मेरे फरमान को भुला दिया और मेरी याद को भुला दिया। फरमाया वकदालिकल यौम तुनसा, जिस तरह तूने दुनिया में मेरे कलाम से मुंह मोड़ लिया, मेरे फरामीन से और मेरी आयतों से और मेरे कुरान से मुंह मोड़ लिया, फरमाया इसी तरह आज तुझे भी जो है वो भुला दिया जाएगा और तुझे भी जो है वो छोड़ दिया जाएगा और तुझे भी अंधा कर दिया जाएगा, तुझे भी कुछ नजर नहीं आएगा। तो ये दो सजाएं अल्लाह ताला ने जिक्र की, जो कुरान से ताल्लुक तोड़ लेता है, ये लफ्ज याद कर लें आप, जो कुरान से ताल्लुक तोड़ देता है उसको अल्लाह ताला कितनी सजाएं देता है? बोले दो सजाएं, एक सजा इस दुनिया में और एक सजा, दुनिया में सजा ये मिलती है कि उसको